वेलकम बैक नाजरीन, ये वक्त है मेरा, आप लोग देख रहे हैं मेरे पिछले दो गेस्ट जो हैं वो जा चुके हैं, दूसरे दो गेस्ट आ गए हैं. उनको इंट्रोड्यूस करने से पहले आप लोगों को बताती चलूँ, सवालात हम आपको दिखा रहे हैं, कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उनके जवाब जो आपके ख्यालात हैं हमें SMS करें 8888 पे और कॉल करें, अपने फेयर्स हमारे साथ शेयर करें. कोई सवाल पूछना चाहते हैं किसी चीज़ की, आप किसी चीज़ को कंट्रोल करना चाह रहे हैं, ओवरकम करना चाह रहे हैं, हमारे एक्सपर्ट से ज़रूर पूछें. नंबर है जी 0213227081 से लेके 66. अब हमें ज्वाइन कर लिया है डॉक्टर वजाहत ने. वो नीड्स एब्सोल्युटली नो इंट्रोडक्शन, क्योंकि आप उनको अक्सर देख रहे होते हैं, मेरे शो पे भी देख चुके हैं. ही इज़ अ साइकाइट्रिस्ट, यानी कि वो लोग जो कुछ मेडिसिन के थ्रू थेरेपी कर रहे होते हैं. उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर फराह नसीम, हु इज़ अ साइकोथेरेपिस्ट, विच मीन्स थेरेपी के थ्रू जो है वो दिमाग को ठीक किया जा रहा होता है. अस्सलाम वालेकुम. दिल को भी, दिल और दिमाग को. अच्छा, और बॉडी भी उसके साथ है. ऑफ कोर्स. कैसे हैं आप दोनों? बहुत अच्छे. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर. आप लोगों को पता होगा व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट टुडे, फियर्स, इनसिक्योरिटीज, डर और फोबियाज. आपसे शुरू करना चाहूंगी डॉक्टर वजाहत. मुख्तलिफ किस्म के हम फियर्स की बात कर चुके हैं. फियर ऑफ डेथ, फियर ऑफ द फ्यूचर, कीड़े मकोड़ों से जो डर लगता है वो सब कुछ ठीक है. अब फियर ऑफ डेथ पे हम बहुत एक्सटेंसिवली बात कर चुके हैं, लेकिन ये जो एक फियर ऑफ द फ्यूचर होता है कि आगे क्या होगा, क्या बनेगा, अब ये कितना ज़्यादा अफेक्ट कर रहा होता है हमें? देखिए आयशा, पहले तो हमारे माशरे में कोई कन्फ्यूजन है बिटवीन फियर एंड फोबियाज. हाँ जी, उसको ठीक है ना. हाँ, उसको तो मैं पहले क्लियर करना चाहूँगा, क्योंकि अगर उर्दू में मैं बोलूँ तो डर और खौफ हम अमूमन इन दोनों चीज़ों को साथ लेके चल रहे होते हैं. ठीक है ना. और हमें ये लगता है कि दोनों एक ही चीज़ है. हमारी नज़र में, बुक्स की नज़र में, ये दोनों में वाज़ेह तौर पे एक डिफरेंस है. डर जो है, एक शायद आपको बात ये नहीं लगे लेकिन बहुत अच्छी बात है कि डर जो है वो अल्लाह ताला ने हमारी प्रोटेक्शन के लिए बनाया है. ठीक है. और ये हमारे अंदर सिस्टमाइज्ड है. ठीक है. ये हमारे सिस्टम के अंदर है कि जब हमें डर होता है, डर होने की वजह ये कि कोई रैशनल चीज़ हमारे सामने आ रही है, कोई वजह है. आप रोड क्रॉस करते हुए अगर डरते हैं तो विच इज़ गुड फॉर यू. अगर आप नहीं डरेंगे तो आपका एक्सीडेंट हो सकता है. सिंपली अगर कोई हालात ख़राब है, किसी वजह से आपको कोई थ्रेट मिल रहा है तो आप उससे डरते हैं. ठीक है. तो डर का मतलब ये है कि कोई ऐसी रैशनल चीज़ जिसको आप देख के फाइट और फ्लाइट का फैसला कर सकें, तो ये तो डर है जो कि हमारे लिए बहुत प्रोटेक्टिव है. ठीक है. अब हम बात करेंगे फोबिया की. फोबिया ऐसा डेफिनेशन है कि जो एक परसिस्टेंट फेयर जो हमारी लाइफ के साथ मुस्तकिल लग जाए. ठीक है ना. चाहे वो चीज़ सामने हो या वो चीज़ ना हो. ठीक है. तो वो हमें फोबिया, हम उसको फिर फोबिया कहते हैं. किस किस किस्म के मेन फोबियाज होते हैं? जैसे कि मेरे पास एक पेशेंट आती हैं, याद होगा आपको, डिफेंस में एक बम धमाका हुआ था कुछ अर्सा पहले, तो उन्होंने उस गली से जाना छोड़ दिया. ठीक है. और वो उसी गली हमेशा वही होगा धमाका, कहीं और नहीं समथिंग लाइक दैट, शी फील्स लाइक दैट कि मैं, हालांकि वो उस रॉ की कॉर्नर पे ही कहीं रहती हैं, तो वो घूम के जाती हैं. अब मैंने उनसे पूछा, क्योंकि वहाँ से पोस्ट ट्रॉमेटिक शॉक्स उनको हुए थे काफ़ी, जिसके से डर गई हैं. अब वो कहती हैं डॉक्टर वजह, हालांकि रिसर्च कहती है कि एक जगह कभी 2 धमाके हुए भी नहीं है. ठीक है. लेकिन वो वहाँ से नहीं जाती. तो ये फोबिया है. ठीक है. और फिर ये कि अल्लाह ना करे कोई सामने हादसा हुआ हो, नज़र आ रहा हो, तो आप सामने से ना जाएं. ठीक. तो ये रैशनल है, प्रोटेक्टिव है आपके लिए. अल्लाह ताला ने इसके लिए बहुत हमारे अंदर एक सिस्टम बनाया हुआ है जिसको देख के हम बआसानी फैसला कर सकते हैं, और ये सारा ऑटो सिस्टम है. अच्छा डॉक्टर फराह, आप पे आऊँगी. किस किस किस्म की, मैंने पूछा था, इकसाम है फोबियाज की. व्हाट फोबियाज कैन यू लिस्ट? देखो, फोबिया का जो डॉक्टर वजाहत ने एक्सप्लेन किया, मैं थोड़ा सा ऐड कर दूं इसमें कि जैसे इन्होंने कहा, डर तो एक नेचुरल चीज़ है, सर्वाइवल के लिए है. सर्वाइवल खौफ ही होता है ना. आपने कहा खौफ और फोबिया एक ही चीज़ है. नहीं, दो फोबिया और खौफ. नहीं, उन्होंने कहा डर फर्क है. खौफ का मतलब है फोबिया. लेकिन डर से आप खौफ तक जाते हैं, यानी कि आप सर्वाइवल, एक फियर से लेके आप फोबिया तक जाते हैं, और इसके दरमियान बहुत सारे स्टेजेस हैं. ठीक है. चूँकि फोबिया जब होता है, वो उसको हम एक एबनॉर्मल स्टेट ऑफ माइंड एंड स्टेट ऑफ प्रेजेंस कहते हैं, जो कि जैसे डॉक्टर वजाहत ने कहा कि वो प्रेजेंट हो या ना हो, आप कांस्टेंट उस स्टेट में हैं, रहते हैं. रैशनल नहीं है. रैशनल नहीं है, देखा हुआ नहीं है. परसेप्चुअल आपकी स्टेट है जो हमेशा आप उसमें रहते हैं. ओके. तो फोबिया जो है उसके आपने कहा कि कितने टाइप्स हैं? बहुत सारे टाइप्स हैं. वो टाइप्स भी लिस्ट कर दें. हमारे पास आई थिंक डिफरेंट टाइप्स ऑफ फोबियाज भी चल रहे हैं. अलामात तो चल ही रहे हैं अभी, लेकिन एक लिस्ट है ऑफ डिफरेंट, फियर ऑफ हाइट्स, फियर ऑफ डेथ, वो भी प्लीज जरा स्क्रीन पे दिखा दीजिए. ये फियर्स फिर अगेन डिफरेंट हो गए, फोबियाज डिफरेंट हो गए. ठीक है.
وہ یہ ہے کہ آپ جب بھی ہائٹ پہ جائیں گے یا آپ ہائٹ کو ایوائڈ کریں گے ارریشنلی، اوکے. لیکن فوبیاز میں جب آپ جاتے ہیں نا تو وہ سائیکوسس تک جا سکتا ہے. جب ہم سائیکوسس کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے وہ ایکشنز اینڈ بیہیویئر جو آپ کو ایک نارمل لائف رہنے کے لیے یا لیو کرنے کے لیے روکتے ہیں، یعنی کہ آپ ایسے ایکشن اینڈ ریفلیکشن آپ کے ہوتے ہیں جو آپ کو ایک جیسے آپ سڑک پہ جا رہے ہیں اور اگر آپ کا یہ فوبیا ہے کہ آپ گاڑی مار دیں گے تو آپ کس طرح اس گاڑی کو چلائیں گے یا اس گاڑی میں بیٹھیں گے یا بار بار رکیں گے یا آپ کہیں گے میں گھر سے نکلتا ہی نہیں. یس ایگزیکٹلی. تو فوبیاز جو ہیں آپ کو آپ کی نارمل ایکٹیویٹیز جو ان میں رکاوٹیں پیدا بالکل ٹھیک ہے. اچھا لیکن فوبیاز اب جو ہیں وہ شروع کہاں سے ہو رہے ہوتے ہیں؟ بچپن میں ہی ڈیولپ ہو رہے ہوتے ہیں یا لیٹر ایڈلٹ ایج میں بھی ڈیولپ ہو جاتا ہے؟ دیکھو یہ جو خوف کی بات کی نا یا ڈر کی جو بات کی، آپ کو فیئر سے لے کے فیئر آپ کی ایک انزائٹی ڈس آرڈر کریٹ کرتا ہے، انزائٹی ڈس آرڈر سے لے کے آپ کا اسٹیٹ آف مائنڈ گریجولی وہ بایو کیمیکلس سیکریٹ کرنا شروع ہو جاتا ہے جن کی پریزنس اور جن کی ایگزسٹنس جو ہے بڑھتی جاتی ہے. اس کو سمپلی یوں سمجھ لو کہ جو ایک خوف یا ایک ڈر ہے وہ آپ کو آپ کی باڈی کی چینجز یعنی بایو کیمیکل چینجز سے آتا ہے اور ایک آپ کو سائیکولوجیکل چینجز سے آتا ہے. لیکن وہ سائیکولوجیکل چینجز کی وجہ سے ہماری فزیکلی بھی باڈی کوئی بیماریاں بھی ہمیں افیکٹ کر رہی ہوتی ہیں، ڈیزیزز. بالکل صحیح. اچھا ان کے بارے میں بھی تو یعنی اگر آپ یہ دیکھو اگر آپ کو کسی چیز سے خوف آنا شروع ہو گیا ہے، ڈر سے اگر وہ شروع ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کے کیا آپ کو لگ رہا ہے آپ کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں یا آپ کے ہاتھوں میں ٹھنڈے پسینے آ رہے ہیں یا آپ کی ہارٹ جو ہے پلپٹیشن بڑھ گئی ہے یا آپ کے فیشل ایکسپریشن بالکل او میں چلے گئے ہیں، آپ کی آنکھیں بالکل ساکت ہو گئی ہیں یا آپ کا دماغ جو ہے اس وقت سوچنا سمجھنا بالکل بند کر دیا ہے. اب یہ اسٹیٹ ایک سیکنڈ کے لیے سامنے کسی ایکسیڈنٹ دیکھنے سے آیا ہے اور وہ اسٹیٹ آپ کتنا لمبا آپ کے ساتھ رہتا ہے. بالکل. وہ پلیز لسٹ بھی چلائی علامات کی جو ہمارے پاس ہیں فیئر کے، ڈر، خوف، فوبیاز کے، کہ آپ نے کہا ہاتھ پاؤں پھولنے لگتے ہیں، پسینہ آنے لگتا ہے، یہ سمٹمز ہوتے ہیں یہ سمٹمز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اب ان سمٹمز کو آپ یہ دیکھو کہ وہ کتنے آفن آپ کے پاس آ رہے ہیں، کتنے جلدی آ رہے ہیں کہ وہ سچویشن گزر گئی ہے، اس کے باوجود وہ آپ کو ہر وقت راتوں میں آپ کی آنکھ کھلتی ہے کسی خواب کے بعد یا صبح میں یا سامنے تھوڑا سا بھی آپ کے سملیرٹی آف سچویشن آئی بالکل جو اس سے ملتی جلتی ہے، اس کا رنگ، خوشبو، ہوا آپ کو ایک دم سے لگا کہ جیسے وہ آنے والا ہے اینڈ فوراً آپ کا اسٹیج آتا ہے. اور پھر گریجولی بایو کیمیکلز جو ہیں آپ کے وہ کتنے آفن کتنے جلدی آپ کی باڈی میں وہ ہو رہے ہیں اور بار بار آ رہے ہیں، تو وہ اسٹیٹ آف مائنڈ، اسٹیٹ آف باڈی آپ کا ایک پرماننٹ سچویشن لے کے آپ کو کانسٹنٹ ایک فوبیا میں لے جاتا ہے. اس کو میں ایک کیجول طریقے سے ایگزامپل دیتا ہوں جو ہمارے پیشنٹ کو سمجھ آتا ہے کہ آپ پانی کو جب پہلی بار بوائل کرتے ہیں تو وہ ٹائم لیتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ پاٹ کو بھی گرم ہونا ہوتا ہے اور پانی کو بھی گرم ہونا ہوتا ہے. لیکن جب آپ گرم پانی کو دوبارہ بوائل کرتے ہیں تو وہ اس کا آدھا ٹائم لیتا ہے. اگر آپ اس کو ٹائم اینڈ اگین بوائل کرتے رہیں گے تو وہ ایک اپنی خاص اسٹیٹ میں پہنچ جائے گا. اسی طرح ہماری اسی اسٹیٹ پھر آپ نے صرف اس کو ایک تیلی لگانے کی دیر ہوگی تو وہ گرم ہو جائے گا. اسی طرح ہماری باڈی ہے، جس طرح میڈم نے بولا، اسی چیز ہی کو میں سمجھانا چاہوں گا کہ آپ ایک ایسے اسٹیٹ آف مائنڈ میں تھرو آؤٹ رہنے لگتے ہیں اور آپ کو بہت چھوٹی باتوں کے اوپر وہ کیمیکلس نکلنے لگتے ہیں، بہت چھوٹی باتوں کے اوپر پینک کریٹ ہو جاتا ہے. ایک کال لے لیں جن کو ہم ٹریگرز کہتے ہیں. جی صدف ہیں جی، کہاں سے صدف بات کریے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام عائشہ، میں فیصل آباد سے بات کر رہی ہوں. جی صدف کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر، آپ سنیں. ٹھیک ٹھاک. کیا بتانا چاہیں گے؟ عائشہ میں اپنے بھائی کے بارے میں تھوڑا سا ڈسکس کرنا چاہوں گی. ٹھیک ہے، اس کی عمر 23 سال ہے. 23 جی. اور ہم 3 بہنیں، ایک بھائی ہیں، ہمارا سب سے چھوٹا بھائی ہے. اور اس میں اتنے زیادہ خوف پائے جاتے ہیں کہ جتنے آپ فوبیاز کے نام لے رہے ہیں کہ اسے مرنے کا خوف ہے، سڑک پار کرنے کا خوف ہے، لوگوں کو فیس کرنے کا خوف ہے، ہر چیز کا خوف، یہ کنیکشن ہو جاتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. لیکن یہ سارے خوف جو ہے نا یہ سائیکوسس ہے. روتا ہے. جی سوری پھر سے بولیے صدف. وہ اکیلے بیٹھ کے روتا ہے، اپنے آپ سے باتیں کرتا ہے، مطلب ہواؤں میں جیسے کوئی بات آپس میں بات کر رہا ہوتا ہے ہواؤں میں. ٹھیک ہے، تو مطلب ہم اس کے تقریباً ہمیں 4-5 سال ہو گئے اس کی میڈیسن لیتے، اسلام آباد، فیصل آباد، ہر سے ہم نے ڈاکٹر سے بھی کروایا، ہم نے سائیکیٹرسٹ، سائیکالوجسٹ ہر مطلب کیا ہے. میڈیسنس کھاتا ہے تو بس سو جاتا ہے، مطلب کوئی ورک نہیں کرتا، گھر سے باہر نہیں جاتا، لوگوں کو فیس نہیں کرتا، یہاں تک کہ بات نہیں کر سکتا. اچھا
ٹھیک ہے, تھینک یو. ہاں, ہم آپ کو اب بھی بتاتے ہیں کہ اس سے کس طرح ڈیل کیا جا سکتا ہے, آپ لوگ کیا کر سکتے ہیں اس کے لیے جس سے اس کی حالت بہتر ہو. جی ڈاکٹر فرح, یہ تو اس میڈیسن تو وہ کھا رہا ہے, نہیں میڈیسن تو وہ کھا رہا ہے, لیکن جو یہ اسٹیٹس اور جو سمٹمس بنا رہی ہیں نا, یہ سائیکوسس کے سمٹمس ہیں. سائیکوسس کا مطلب یہ ہوا کہ سفرنگ وتھ سم سیویئر مینٹل النیس. دیکھو سیویئر مینٹل النیس جو ہے نا, اس میں جو سمٹمز آتے ہیں کبھی کبھی سامنے, وہ پیرانویا کے, فوبیا سے بھی ایک اور چیز ہوتی ہے جس کو ہم پیرانویا کہتے ہیں, جو ایکسٹریم کیس ہوتا ہے فوبیا. اور یہ پیرانویا کے سمٹمز آتے ہیں سیویئر النیسز میں. ورلڈلی دیر آر 3 سیویئر النیسز جو مینٹل النیسز جن کی ہم بات کرتے ہیں. ایک ہے اس میں کرونک ڈپریشن, دوسرا ہے بائیپولر ڈس آرڈر, اور تیسرا ہے اسکیزوفرینیا. واٹس دی لاسٹ اسٹیج؟ اسکیزوفرینیا. اسکیزوفرینیا اسٹیٹ نہیں ہے یہ 3 مینٹل النیسز ہیں, لیکن ان میں سمٹمز جو ان کے ہوتے ہیں وہ اوور لیپ بہت کرتے ہیں. اوور لیپ سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی کرونک ڈپریشن کا مریض ہے تو اس کے کچھ سمٹمز ایسے ہوں گے جو اسکیزوفرینیا میں بھی سملر ہوں گے, یا بائیپولر ڈس آرڈر جس میں ہائیز اینڈ لوز موڈ کے بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو اب یہ جب سیویئر النیس, سوری میں آپ کی بات کاٹنا چاہوں گی, اکثر لوگوں میں بائیپولر ڈس آرڈرز ہوتے ہیں, ہم ریئلائز نہیں کرتے. واٹ از بائیپولر ڈس آرڈر؟ لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ. بائیپولر ڈس آرڈر ہونا ایک ڈائگنوز کنڈیشن ہے, لیکن بائیپولر ٹینڈنسی ہونا ایک الگ چیز ہے. بالکل ٹھیک ہے نا. ڈس آرڈر ہونے کا مطلب تو یہ ڈائگنوزڈ ہے, از بین ٹریٹنگ بائی میڈیسن اینڈ دین سائیکو تھراپی آفٹر دیٹ. لیکن ٹینڈنسی کا مطلب یہ کہ ان لوگوں میں یہ چیزیں ہو سکتی ہیں. کیا علامات ہوتی ہیں؟ دیکھیں یہ بیسک ایک موڈ ڈس آرڈر ہے, ٹھیک ہے. اور سب سے بڑے مزے کی بات اس میں یہ ہے کہ یہ زیادہ تر جینیس لوگوں میں پایا جاتا ہے, جو کریٹو ٹائپ کے ہوتے ہیں, جو زیادہ سوچتے ہیں, ٹھیک ہے, جو آئسولیٹڈ رہنے کا کوشش کرتے ہیں. فیملی میں بھی ڈیفینیٹلی فیملی ہسٹری بھی ہوتی ہے, لیکن عموماً جو ذہانت کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, ریسرچز کر رہے ہوتے ہیں, رائٹرز ہوتے ہیں, جینیسز جو ہوتے ہیں, ان میں یہ چیز ہوتی ہے کیونکہ وہ بہت چیزوں کو یوز کر رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ان کو ہم ٹینڈنسی کہتے ہیں. جہاں پہ وہ دیکھیں کہ ایک اور بات میں ایڈ کر دیتا ہوں کہ ان لوگوں کے اندر ڈرگز لینے کا بھی ایک خاص مسٹری ہے, پائی جاتی ہے کہ یہ ڈرگز کی طرف بہت ایزی چلے جاتے ہیں, کیونکہ یہ اپنے موڈ کو فلکچویٹ کرتے دیکھ رہے ہوتے ہیں. کیونکہ جس طرح ہم الیکٹرسٹی میں اسٹیبلائزر لگاتے ہیں اس کو لیول میں لانے کے لیے, اس طرح یہ اپنے موڈز کو لیول میں لانے کے لیے ڈرگز لگا دیتے ہیں, اور وہ پھر اس کو ایک ناکام کوشش ہوتی ہے کہ اس کو کنٹرول کریں, لیکن وہ نہیں کر پاتے. اس میں ڈپریشن اور پھر مینیا کنڈیشن جو ہے نا وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے. یعنی کہ اینٹی ڈپریسنٹس جو ہوتے ہیں وہ آپ کو ایک کانسٹنٹ اسٹیٹ میں رکھتے ہیں, نہ زیادہ خوشی کا احساس ہونے دیتے ہیں, ایم رائٹ, نہ بہت زیادہ. دیکھیں اگر اینٹی ڈپریسنٹ یا اینزیولائٹک کوئی دوائی ڈاکٹر اگر دے رہا ہے تو وہ بڑی کیلکولیشن کے ساتھ دیتا ہے, ٹھیک ہے نا. یا ہم لوگ مل کے جب کام کرنے لگے, ٹھیک ہے, تو ہم لوگ تو ہر چیز بڑی سوچ سمجھ کے دے رہے ہوتے ہیں, لیکن جب بائیپولر ٹینڈنسی کے لوگ عموماً سیلف ٹریٹمنٹ کی طرف چلے جاتے ہیں. میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں, جو ڈاکٹر وجاہت کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ کیلکولیشن کے ساتھ دیتے ہیں. جو ریسرچ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی شخص سفر کر رہا ہے سیویئر النیس سے, اس کو 6 مہینے لگتے ہیں کم از کم ریئل صحیح ڈائگنوز کے لیے, ٹھیک ہے. سو ایون اگر ڈاکٹر وجاہت اس کو کوئی اینٹی ڈپریسنٹ یا کیمیکلز پرسکرائب کر رہے ہیں اس کے بیلنس کے لیے, 6 مہینے تک اس کے سمٹمز اور اس کے موڈ کا ایک لاگ تیار ہونا چاہیے. جا کے 6 مہینے کے بعد یہ پتہ چلے ان کو کہ یہ کیا ریئیکشن ہے ان دوائیوں کا. اور 6 ہفتے لگتے ہیں کسی بھی ایک دوائی کو کام کرنے میں. تو 6 ہفتے میں میرے اور آپ کی جو مینٹیلٹی ہے میرے ملک کی, وہ یہ ہے کہ ہم 6 ہفتے انتظار نہیں کرتے. ایک دوائی لے کے, ایک ڈوز لے کے ہم کہتے ہیں کہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوا. لوگ جو ہیں وہ ڈاکٹر بدل دیتے ہیں, تھراپسٹ بدل دیتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں غلط ہیں, ٹھیک ہے, سب غلط ہے. ابھی بریک پہ جانا ہے, لیکن واپس آئیں گے, مزید اس پہ گفتگو کریں گے. اور جن کی کال آئی تھی صدف آئی بلیو, ان کی بھی ہم نے کنڈیشن, ان کے بھائی کی کنڈیشن کے بارے میں اور بات کرنی ہے. بریک پہ جائیے. بریک پہ جانے سے پہلے ایک سوال آپ کو اسکرین پہ نظر آئے گا, اس کا جواب دیجیے SMS کے تھرو 8888 پہ, یا ہمیں کال کریں 02132270861 سے لے کے 66 تک. بریک لیجیے, یہ وقت ہے میرا. کیا ایک صحت مند انسان کو بھی ماہر نفسیات کے پاس جانا چاہیے؟ اپنی آراء سے ہمیں آگاہ کرنے کے لیے SMS کریں YWHM اسپیس دیں اور اپنا میسج ٹائپ کریں, بھیج دیں 8888 پر.
ویلکم بیک ٹو یہ وقت ہے میرا. میں ہوں عائشہ عمر, میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر وجاہت اور ڈاکٹر فرح نسیم. فیئرس فوبیاز پہ بات ہو رہی ہے. ایک کالر تھی صدف فرام اسلام فیصل آباد. انہوں نے سوال کیا تھا, ان کا بھائی ہے 23 سال کا جس کو بہت مختلف قسم کے فوبیاز ہو گئی ہیں, کوئی ایک فوبیا نہیں ہے, وہ سارے آپ نے کہا کنیکٹڈ ہیں, اس لیے سب اوور لیپ ہو رہے ہوتے ہیں. اب انہوں نے بہت سارے وہ ماہر نفسیات کے پاس گئیں, میڈیسنز نہیں, کوئی فرق نہیں پڑا. ان کو ہم نے ایک سولوشن دینی ہے. ڈاکٹر وجاہت, ڈاکٹر فرح, ایک کر کے وٹ آن اے انڈیویجول لیول وہ کیا کر سکتی ہیں اپنے بھائی کے ساتھ. دیکھیں ٹریٹمنٹ جو ہے نا بہت ایڈوانس ہو چکی ہے. جس طرح چیزیں ریسرچ ہو کے کھل کے سامنے آ گئی ہیں, اب ٹریٹمنٹ بھی بہت الگ ہو گئی ہے, ڈائمینشنز بہت ڈفرینٹ ہیں. آئی نو دیٹ کہ آپ سے دوائیاں دے کے ان چیزوں سے فارغ نہیں کرا سکتے کسی کو, یا سائیکو تھیراپی کر کے, تسلی تھیراپی کر کے, ان تمام چیزیں کام نہیں ہو سکتا. ابھی کمبینیشن بن چکا ہے. آپ پہلے ٹریٹمنٹ دے کے اس کے ڈپریشن کو باہر نکالیں تاکہ وہ بولنے کی سمجھنے کے قابل ہو. پھر سائیکو تھراپسٹ جو ہوتا ہے یا سائیکالوجسٹ ہوتا ہے وہ سیشنز دے کے اس کے پرسیپشن کو دیکھتا ہے. جو دیکھو کوئی بھی فوبیا ہے نا, اس کے پیچھے کوئی پرسیپشن ہے. میں ایک مزے کی مثال دوں, آپ یو کے میں جاؤ, امریکہ میں جاؤ, لوگ ڈاگ کو دیکھ کے پیار کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اس سے ڈر کے. یہاں پہ وہ ڈرتے ہیں, حالانکہ وہ بیچارہ, حالانکہ وہ ڈاگ, کیوں, یہ کلچر کا ہمارا ایک پورا پرسیپشن ہے, ٹھیک ہے, کتا کاٹتا ہے, کتے گندے ہیں یہ. تو اب پرسیپشن کو جب تک چینج نہیں کریں گے, آپ فور ہیڈ پہ کیسے کام کر سکتے ہیں؟ تو پیچھے جانا پڑتا ہے آدمی کے پرسیپشن کو چینج کرنے کے لیے. سوشل کنڈیشننگ جو ہوئی ہوتی ہے, کنڈیشننگ بہت زیادہ ہوتی ہے. پھر متس ہیں, ایل فاؤنڈیڈ بلیفز بہت ہیں, بہت زیادہ ہیں, جو کہ ہمارے صدیوں سے چلتے آ رہے ہیں. جیسے کہ چھوٹی سی مثال ہے, بلی رستہ کاٹ دیتی ہے, سم تھنگ لائک دیٹ. ان پہ بھی ہم ایک شو کریں گے, ڈفرنٹ متس اور سپرسٹیشنز پہ پورا شو کریں گے. اور ان سے انزائٹی پیدا ہوتی ہے, لوگ نہیں سمجھتے, اور وہ بڑی سٹل ٹیپ ہوتی ہے, نظر نہیں آتی. کچھ لوگ دماغ کے ایک حصے میں اس کی بیٹھ انزائٹی چل رہی ہوتی ہے. اور یو نو ون تھنگ کہ 100 میں سے 3 سے 4 لوگوں جو فوبک ہو جاتے ہیں, اور ان کی پھر ٹریٹمنٹ کرنی پڑتی ہے اور ڈسفنکشنل ہو جاتی ہے. لیکن میرا خیال ہے صدف نے جو اپنے بھائی کا ذکر کیا ہے, اس میں جو سمٹمز انہوں نے بتائے ہیں وہ سائیکوسس کے سمٹم ہیں. ٹھیک ہے, سائیکوسس کے سمٹم کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کو جہاں بھی یہ لوگ رہتے ہیں کسی اچھے سائیکیاٹرسٹ سے کنسلٹ کریں. تو کہہ رہی ہیں گئی ہیں دوائیاں, لیکن دیکھیں میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ کیا ہوتا ہے کہ 2 ہفتے 3 ہفتے دوائی استعمال کرتے ہیں اور کہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہوا. ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ سائیکوسس کے لیے سب سے پہلے ڈائگنوز ہونا چاہیے. اس ڈائگنوز کے ساتھ 6 مہینے ڈاکٹر لگائے گا ٹو فائنڈ آؤٹ کہ اس شخص کو کون سی میڈیسن سوٹ کرتی ہے. دیکھیں ہر بایولوجی, آپ کو اگر پیراسیٹامول سوٹ کرے گی, مجھے پیناڈول سوٹ کرے گی. وی آل آر ڈفرنٹ اینڈ دیر آر, دیٹس وائی. اور کچھ لوگ بالکل ریئیکٹ کر جائیں گے اس چیز سے. تو کچھ بایولوجی جو ہیں, کچھ باڈیز جو ہیں ریئیکٹ کرتی ہیں اینٹی سائیکوٹک میڈیسن سے, کچھ بالکل نہیں کرتی. اچھا, یعنی آپ کہہ رہی ہیں کچھ میڈیسن سے اس کی کنڈیشن ورس ہو سکتی ہے؟ نہیں, ورس نہیں ہوتی, لیکن کوئی فائدہ نہیں ہو سکتا. ورس, دیر از نو سچ تھنگ ایز ورس کہ ہو, یا تو تھوڑا بہت ہوگا یا نہیں ہوگا. کچھ چیزیں اسٹیبل ہو جاتی ہیں, کچھ چیزیں نہیں ہوتی. لیکن یہ جو سائیکوسس ہے, یہ ٹو سم ایکسٹینٹ ود میڈیسن, ود تھراپی, اینڈ دیر از اے ہول سسٹم ناؤ. فیملی کی بھی کاؤنسلنگ ہونی ضروری ہے نا. جی, میں اسی طرف وہ کس طرح ڈیل کریں, میں اسی طرف آ رہی تھی. وہ کہتے ہیں ہم سائیکیاٹرک ریہیبلیٹیشن. اس ریہیبلیٹیشن میں فیملی سائیکالوجی بھی آتی ہے, اس میں اسکل سیٹ ڈیولپمنٹ بھی آتا ہے, اس میں جو شخص سفر کر رہا ہوتا ہے اس کو پورا ٹریٹمنٹ سے گزارا جاتا ہے. اس کے ساتھ میں ایک بات اور ایڈ کروں, کالر ہے بڑی دیر سے ویٹ کر رہی ہیں, جلدی سے ایڈ کر دیں. کہ ہم چھوٹے فوبیا سے اسٹارٹ کرتے ہیں. جو اس کا سب سے بڑا فوبیا ہے نا, جو اس کو ڈس فنکشن بنا رہا ہے, ہم ڈائریکٹ اس پہ ٹریٹمنٹ نہیں کرتے, ہم اس کے چھوٹے اسٹیپ بائی اسٹیپ چیزوں پہ, کیونکہ کانسیپٹس اور جو پیراڈائم ہے ہمارا وہ چینج ہوگا تو فوبیا آٹومیٹکلی کم ہونے لگتے ہیں. ٹھیک ہے جی صدف, آئی ہوپ آپ کے بھائی کی کنڈیشن بہتر ہو جائے. کال ہے ہمارے پاس جی, کون ہے لائن پہ؟ نسرین. جی نسیم فرام کراچی. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں عائشہ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. نسیم, کیا بات شیئر کرنا چاہیں گی ہمارے ساتھ؟ میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ میرا خوف اس قسم کا ہے کہ ہجوم میں جانے سے مجھے ڈر لگتا ہے, رش والی جگہ پہ لوگوں سے مجھے ڈر لگتا ہے. ٹھیک ہے, ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے مجھے لوگ دیکھ کے ہنس رہے ہیں, جج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی اس پہ بات کرتے ہیں. انفیکٹ ہم بریک پہ اس پہ بات کر ہی رہے تھے. تھینک یو نسیم. فیئر آف پبلک, اور آپ نے جیسے کہا پرفارمنس کا فیئر. ہاں, یہ فیئر آف پبلک سے زیادہ جو یہ بتا رہی ہیں, یہ مجھے ان کا فیئر آف ہیوملیشن لگ رہا ہے. دیکھو بچپن سے جب ہم اسکولوں میں ہوتے ہیں تو بچوں کے ساتھ ہم کیا سلوک کرتے ہیں؟ مذاق اڑا رہے ہیں, سوال کر رہے ہیں تو مذاق اڑا رہے ہیں. پھر ہمارے ہاں ایک سسٹم ہے جو
माँ बाप और घर वाले मिलके बहुत बच्चों को क्रिटिसाइज बहुत करते हैं। बिल्कुल, और उसकी मोटा है तो तुम मोटे हो, मोटे हो, मोटे हो, या बेवकूफ हो, या अहमक हो, या तुम काली हो, या तुम बिल्कुल लेबल कर देते हैं। अच्छा, या तुम काली हो, या नाटी हो, या तुम्हारे से तो कोई शादी नहीं करेगा, तुम्हारा क्या होगा, तुम तो ये भी अच्छा नहीं करती। तो इतना क्रिटिसिज्म जब आप सुनते हैं ना, तो जैसे ये बता रही हैं इनके जो फियर्स हैं या इनका जो पैरानोया या इस वक्त हो रहा है इनका, वो उस स्टेज से गुजर के इस स्टेज तक आता है। करें क्या अब, करें क्या? इनको मेरे ख्याल है एक बिल्कुल रेगुलर थेरेपी की ज़रूरत है। ठीक है, किसी के पास जाएं। सबसे इनके साथ मैं सॉरी अचानक दिमाग में आ गई बात कि सबसे पहले तो इनको इनकी डिजीज़ के बारे में बताना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, उसके बाद क्योंकि डिजीज़ कॉन्सेप्ट नहीं, अब उन्होंने एक्सेप्ट तो कर लिया कि जी मुझे है फेयर ऑफ नहीं है, ये पब्लिक, अब वो एक्सेप्टेंस करें नहीं क्या, है। किस तरह ओवरकम करें? देखो, मेरे ख्याल है डिजीज़ नहीं, इनके सिम्टम्स से ही पता चलेगा कि इनके जो इनके फियर्स हैं उनके पीछे कहाँ है, क्या स्टोरी है, ठीक है, और किस तरह ये यहाँ तक पहुँची ठीक है। अच्छा, अब हम बात कर ही रहे हैं डिफरेंट किस्म की थेरेपीज पे और फेयर्स पे, तो जी किसी और का पॉइंट ऑफ व्यू भी लेते हैं। रिदा जो मेरी लाहौर की एंकर हैं, वो लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं, एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के पास, माहिर नफ्सियात जिनका नाम है मीरात गुल। डॉक्टर मीरात के साथ वो बैठी हैं, उनसे भी इसी सवाल के बारे में पूछते हैं। ये फियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग जो हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा है, बाकी और मुल्कों में शायद इतना नहीं होता, जो सबसे ज़्यादा हमारी ही मुल्क और सोसाइटी में ये पाया जाता है। जी रिदा, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम सलाम आयशा, क्या हाल है आपका? बिल्कुल ठीक ठाक रिदा, आपके साथ डॉक्टर मीरात गुल मौजूद हैं, आई बिलीव। उनको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू आवर शो। जी जी बिल्कुल, मेरे साथ इस वक्त डॉक्टर साहबा मौजूद हैं, और जिस तरह आपने क्वेश्चन किया उसी को मैं इनके साथ कंटिन्यू करती हूँ। डॉक्टर साहब, आप भी कॉन्वर्सेशन सुन रही थी पहले, तो फेयर ऑफ पब्लिक की बात कर रही थी। क्राउडेड जगहों पे जाने से जो कॉलर थी उनको रश वाली जगहों में एक तो सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि फोबिया की डेवलपमेंट जो है, क्या ये ऐसी भी कोई परसेप्शन होती है कि आप पैदा हो सकते हैं किसी फोबिया के साथ, या ये ओवर टाइम ही डेवलप होती है? और ये जो इस किस्म का ख़ास फेयर है, जैसे आयशा ने भी कहा कि हमारे मुल्क में शायद ये ज़्यादा पाया जाता है, पब्लिक और क्राउडेड जगह पे लोगों को फेस करने से, पब्लिक स्पीकिंग का एक फेयर होता है बहुत ज़्यादा। थेरेपी कैसे की जाए? बिल्कुल, अस्सलाम वालेकुम। इसमें जो बताया गया ना, ये जो कॉलर थी उन्होंने जो बोला, उनका जो डॉक्टर साहबान ने बता रहे थे कि इनकी मे बी डेवलपमेंट में कोई प्रॉब्लम आ गई हो, चाइल्डहुड इश्यूज़ हों। अगर हम जो डिफरेंट थेरेपीज़ हैं, जो साइकोथेरेपीज़ डिफरेंट हैं, अगर हम साइकोडायनामिक पर्सपेक्टिव पे जाएंगे तो वो कहते हैं जी बचपन में कोई ना कोई इशू आया, जब ये बड़ी हो रही थी टीनेज में कोई ना कोई इनको हादसा हुआ होगा, कोई ना कोई इवेंट हुआ होगा जो शायद बैक ऑफ द माइंड रह गया। अच्छा, और उसको एक इवेंट होता है, उसका हम उसको शायद नज़रअंदाज कर दें, मगर दोबारा उसी तरह का इवेंट कोई हादसा दोबारा से हो ना, तो वो चीज़ पक्की हो जाती है। अच्छा, और तीसरी बार जब अगर हमें वही हालात मिले तो हम उससे पीछे हट जाते हैं। अच्छा, और इस तरह वो फोबिया जो है वो नशोनुमा पाने लग जाता है, और फिर हम उसको कैरी ऑन करके हम फिर समझते हैं कि नहीं, अब हमें सबके सामने नहीं बोलना, हमें रश वाली जगहों पे नहीं जाना, हमें किसी से सवाल नहीं करना। वो ह्यूमिलिएशन का डर, वो पॉइंटेड आउट होने का डर कि भाई ये हमें निशाना ना बना दें, तो वो एक तरह से वो जो अपने में वो अपनी खुद एतमादी को लूज कर जाना, सेल्फ कॉन्फिडेंस खत्म हो जाना, सेल्फ कॉन्फिडेंस खत्म हो जाना, सेल्फ एस्टीम का कम हो जाना। आप भी कुछ ऐड कर के लोग भी जी सेल्फ एस्टीम भी जी। तो वो होता क्या है कि वो साथ साथ जो इर्द गिर्द के लोग होते हैं ना, वो भी रीइंफोर्स करे होते हैं। अच्छा ठीक है, वो लड़की अगर कहेगी कि जी मैं नहीं, तो इसको काउंटर कैसे किया जाए? क्या इसके लिए थेरेपी इम्पोर्टेंट है? और थेरेपी क्या सिर्फ इनकी, या थेरेपी जो इनके इर्द गिर्द के लोग हैं उनकी भी? हमारा तो बेसिक मकसद यही होता है कि पहले तो हम पेशेंट से पूछते हैं कि वो अपनी बीमारी के बारे में क्या जानता है, ठीक है। फिर हमने उससे पूछना है कि उसने इर्द गिर्द से क्या सुना है, और इर्द गिर्द के जो लोग हैं वो उसको कैसे रिस्पॉन्स करते हैं उसकी इस चीज़ को। क्योंकि अगर इर्द गिर्द से उसको सहारा मिल रहा है, जैसे अगर एक लड़की है वो शाय है, वो सबके सामने नहीं बोलती, तो वो लड़की है, जायज़ है, ठीक है। और वो इससे ये यानी कि इर्द गिर्द से वो रीइंफोर्स होता जा रहा है, उसकी वो हल नहीं हो रही चीज़, और मे बी वो एग्जैजरेट भी हो जाए, वो बढ़ भी जाए किसी हद तक, और फिर उसके कामकाज में भी प्रॉब्लम आए। यहाँ जो मिराज जो कह रही है, मैं थोड़ी सी चीज़ ऐड करना चाहूँगी कि देखें, ये चीज़ शुरू होती है एक बिल्कुल आम बिहेवियर से, जिसको हम डर कहते हैं। डरते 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 खौफ में कन्वर्ट होके पैरानोया तक चली जाती है। तो जब आपके पास क्लाइंट आता है तो वो स्टेज को आइडेंटिफाई करना होता है कि ये अभी कौन से स्टेज पे, और
आयशा प्रॉब्लम ये हो जाती है कि जब तक ये खौफ या ये डर या पैरानोया जब तक आपकी ज़िंदगी को एब्रप्ट नहीं करता, आपकी ज़िंदगी को परेशान नहीं करता, एग्जैक्टली इग्नोर करते रहते हैं। जी डॉक्टर मीरात, बैक टू यू। हाँ जी, पैरानोया को ज़्यादा एग्जैजरेटेड स्टेट हो जाएगी। हम अगर सिर्फ फियर और फोबिया की बात करें ना, तो ये तो हम कहते हैं कि इसमें एक्चुअल जो चीज़ है असल में वो उतना डरावना नहीं है जितना हमें डर लग रहा है। पैरानोया तो फिर आगे एक और टर्म आ गई, मेरे ख्याल में उसको हम अगर अलग ही रखें तो बेहतर है। हमें सिर्फ फियर और फोबिया के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो ये लर्नड बिहेवियर है, ये वक्त के साथ साथ बढ़ता जाता है। हाँ, अगर बहुत ज़्यादा एग्जैजरेट कर जाए फिर सस्पिशियसनेस और आगे पैरानोया बढ़ सकता है। लेकिन अभी चूँकि हम बात कर रहे हैं सिर्फ फियर की, तो फियर इज़ दैट हम डर जाते हैं, कभी अंधेरे कमरे में से जाते डर जाते हैं। हाँ। अब अगर बैक बिहाइंड रीज़न पूछें तो बच्चों के साथ क्या, वो अम्मी डराती थी या बहन भाई बड़े डरते थे, बहू है उधर नहीं जाना। सो अब डार्क प्लेसेस से डर लगता है। कभी इवेंट ये हुआ कि लिफ्ट बंद हो गई छोटे होते, क्लस्ट्रोफोबिया, लिफ्ट में रह गया बच्चा अकेला, या तो वो क्लस्ट्रोफोबिया उसको हो गया। ठीक, अब वो इवेंट्स हम डिटेक्ट करके फिर इवेंट को EMDR जो बहुत सी थेरेपीज हैं जिसके थ्रू वो रीलिविंग करवा के उससे उसी को तो इस थेरेपी में आप मतलब पीछे जाएंगे और फिर इस पर्टिकुलर इवेंट को काउंटर करने की कोशिश करेंगे। जिस तरह सिस्टमैटिक डिसेंसिटाइजेशन है, इट्स अ बिहेवियरल टेक्निक। उसमें क्या है, हम एक अगर मिसाल के तौर पर एक इंसान को डॉग फोबिया है, राइट, उसको किसी भी एनिमल से फोबिया, लिजर्ड का फोबिया है, एनीथिंग, तो उसको क्या हम करेंगे कि हम कहेंगे कि उससे लीस्ट चीज़ वो क्या टीवी पे देख सकता है, डॉग भागता हुआ, बार्क करता हुआ, कुछ भी भौंकता हुआ, तो वो क्या, हाँ जी मैं देख सकता हूँ। अगर वो उस तरह भी नहीं देख सकता तो हम कहते हैं सोच सकता है। हाँ, ओके। लीस्ट बॉदरिंग चीज उससे करानी है पहले, और उससे उसको डिसेंसिटाइज कराना है। उसके बाद ग्रेजुअली उसकी हायरार्की में चलते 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 उसको एंड पे लेके जाना है। लेकिन यहाँ मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगी डॉक्टर मीरात, एक और चीज़ कहना चाहूँगी कि देखो, हम कुछ फोबियाज और कुछ डर खौफ ऐसे हैं जिनके साथ हम जिंदगी गुजार सकते हैं। कोई मसला नहीं है कि मुमकिन है कि हमारा जो खौफ है, हमने ट्रीट उसको करना है जी, हमने ट्रीट तो सिर्फ उसको करना है जो हमारे रोजाना के कामों में प्रॉब्लम है। एग्जैक्टली, यानी डॉग के साथ अगर हमारा मसला है तो वी कैन लिव आवर लाइफ विद दैट। 95% यस 95% हमारी औरतें जो है वो छिपकली से डर के जिंदगी आराम से गुजार रही हैं। देखें, एक और बात यहाँ पे मैं करना चाहूँगा कि खौफ और किरायत में भी एक फ़र्क है, ठीक है ना, जिसको देख के आप बिज़ार फील करते हैं, यस, या डिस्गस्टिंग जो फीलिंग्स हैं वो, और हमें इस बात को दोबारा, जैसा फेयर और फोबिया में हमने डिफरेंस देखा, उसी तरह हम खौफ में और किरायत में भी देख सकते हैं कि हम कॉकरोच को देख के कोई इतना फोबिक नहीं होते, लेकिन उसको देख के हमें कुछ किरायत आती है। इसी तरह कुछ कीड़े मकोड़े हैं, तो इत्तेफाक से, क्योंकि बायोलॉजी पे मैं बात करूंगा, ब्रेन पे अल्लाह ताला ने एक सिस्टम जो है ब्रेन में फोबिया का एक जो जगह है और किरायत का बड़ा करीब करीब रखा। लेकिन वो किरायत से इतना फोबिया शुरू हो जाता है कि उनको लगता है वो कीड़े चलना शुरू हो जाएंगे और हमारे ऊपर गिर जाएंगे। दैट इज अ फोबिया। और ये चीज़ उस वक्त आती है आयशा कि जब आप जिंदगी में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस से अगर डील कर रहे होते हैं जी, तो मेनली ये जो हमारे डर, खौफ, फोबिया, पैरानोया, ये सारा कुछ जो है एक्चुअली रिलेट करता है स्ट्रेस से, कि मेरी ज़िंदगी में इस वक्त मेरे सामने क्या क्या है और मैं क्या स्ट्रगल कर रही हूँ और कितनी चीज़ों से डील करना है। तो फिर वो जो डीप डाउन डीपर प्रॉब्लम्स होती हैं। जी डॉक्टर मीरात जी, रिदा बैक टू यू। जी मैं क्वेश्चन कर रही थी, बल्कि डॉक्टर साहबा जो उधर बैठी उनसे भी और मीरात आपसे भी, कि क्या ये ज़रूरी है कि कोई ऐसा स्ट्रेसफुल इवेंट हो तो ये फोबियाज ऐसे बढ़कर सामने आते हैं कि हम इनको इस कंडीशन में समझें कि अब इनको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है? देखिए, आउट ऑफ द ब्लू तो किसी तरह भी फोबिया नहीं आता, ठीक है। ये कोई ना कोई इवेंट होता है, कोई ना कोई हमने सुना होता है, देखा होता है, पढ़ा होता है या एक्सपीरियंस किया होता है, तो तभी हमें वो चीज़ डेवलप होती है आहिस्ता आहिस्ता। और फिर कोई एक पर्टिकुलर इवेंट, वो ट्रिगरिंग इवेंट होता है कोई ना कोई, ठीक है। और फिर मेंटेनिंग फैक्टर्स होते हैं जो उसको, हमारे डर को मेंटेन करी जाते हैं, कोई रीइंफोर्सर्स होते हैं। हमारा डर बर्दाश्त करने के लिए अगर लोग हैं तो फिर हम डरते रहेंगे। राइट, बिल्कुल। अच्छा, एक बहुत आई थिंक वहाँ पे भी सबसे ये क्वेश्चन कि एक टबू है हमारे सोसाइटी में कि जब हम थेरेपी के लिए जा रहे होते हैं या हम किसी
साइकोलॉजिस्ट के पास जाने का जिक्र करते हैं लोगों में, या कहते हैं कि ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, बड़ा डर डर के आप किसी को सजेशन भी देते हैं ये कि ट्रीटमेंट के लिए क्यों नहीं, थेरेपी क्यों नहीं लेते। तो ये फेयर है, इसको किस तरह से ख़त्म किया जाए कि ये इसमें कोई बुराई नहीं है कि अगर आप किसी से बात कर सकें, किसी से गाइडेंस ले सकें, किसी से डिस्कस कर सकें अपने फेयर। अच्छा रिदा, आई एम रियली सॉरी, इस तरह से सॉरी आई हैव टू इंटरप्ट यू हियर। इस सवाल का जवाब ब्रेक के बाद देंगी आप डॉक्टर। हैव टू टेक दिस ब्रेक पे जाइए, वापस आइए और यही सारे लोग मौजूद होंगे। ये वक्त है मेरा। आपके ख्याल में खौफ एक बीमारी है या महज एक कुदरती एहसास? अपनी आरा से हमें आगाह करने के लिए SMS करें YWHM, स्पेस दें और अपना मैसेज टाइप करें, भेज दें 8888 पर। वेलकम बैक टू ये वक्त है मेरा। हम जी बात कर रहे हैं 3 एक्सपर्ट से। लाहौर में डॉक्टर मीरात गुल है हमारे साथ, और कराची स्टूडियो में जी डॉक्टर वजाहत एंड डॉक्टर फरहान नसीम आर सिटिंग विद अस। ब्रेक पे जाने से पहले एक सवाल स्क्रीन पे आपने देखा था कि क्या जो फोबियाज हैं वो नेचुरल होते हैं, वैसे नेचुरली आपके दिमाग में होते हैं, या उनको बीमारी कहा जाता है डेवलप जिस तरह वो करते हैं, कि ये सवाल था। और उससे पहले एक सवाल पूछा था हमने आपसे कि अगर आपको किसी किस्म के फोबियाज हैं या फियर्स हैं तो क्या माहिर नहीं, अगर आप एक नॉर्मल जिंदगी गुजार रहे हैं तो क्या फिर भी आपको माहिर नफ्सियात के पास जाना चाहिए या नहीं? और इसी का जवाब हमें डॉक्टर मीरात देना शुरू कर रही थी कि जी लोग एक्सेप्ट नहीं करते कि श्रिंक्स के पास जो एक स्लैंग वर्ड है जाना, उसको एक्सेप्ट नहीं करते। तो जी उसका जवाब अब शुरू करते हैं। जी डॉक्टर मीरात। हेलो। हम लोगों ने जी हम लोगों ने स्टार्ट किया था इधर गंगाराम में, काउंसलिंग स्टार्ट की थी स्टूडेंट्स के लिए। बिल्कुल। इफ दे हैव अ लिटिल बिट डिफिकल्टी इन स्टडीज या कोई भी वो बात करना चाहते हैं, बिकॉज हमारे जो है ना ग्रेजुअली देखा गया है कि ये लास्ट 2 डिकेड्स में न्यूक्लियर फैमिली सिस्टम्स हमारे बहुत ज़्यादा आ गए हैं। ठीक, उसकी वजह से हमारे पास जो बड़े थे ना, जिनके पास बैठा करते थे सारे लोग और कहते थे जी हमें किसी साइकोलॉजिस्ट की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास हमारे बड़े हैं मशवरा देने के लिए, हमें समझाने के लिए। तो एक चीज़ होती है कि जो वो घरेलू टोटके होते हैं, एक चीज़ होती है जो प्रोफेशनल आपको गाइडलाइन दी जाती है कि इसके मुताबिक चलना चाहिए। मेरे पास खुद बहुत से ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जो जिनको कोई इलनेस नहीं, नींद की प्रॉब्लम नहीं, भूख नहीं की प्रॉब्लम नहीं, कुछ प्रॉब्लम नहीं, बस उनको डिसीजन मेकिंग की प्रॉब्लम है कि उनको क्या चीज़ इख्तियार करें क्या ना इख्तियार करें। सो ये अवेयरनेस की बात है। इसको जब हम लोग वो लेते हैं ना, टैबू की तरह लेते हैं कि जी ये तो हम बीमार हैं, कोई हम ज़हनी मरीज़ हैं, किसी को पता ना लग जाए। क्योंकि हमारे पास डॉक्टर साहिबान को भी पता होगा, उनके पास भी ऐसे पेशेंट्स आते होंगे जिसमें वो कहते होंगे जी हमारे शादी होने वाली है, अब ससुराल वालों से दवाइयाँ छपानी हैं, दवाइयाँ खत्म कर दो हमारी, या फिर जी मेरी शादी होने वाली तो बीवी को ना पता लग जाए मैं दवाई खाते हो। जी बोलिए। ये जो चीज़ें हैं ना, ये हम लोग हमारे माशरे में अफसोस के साथ ये चीज़ों को बहुत स्टिग्मेटाइज कर दिया जाता है। ठीक है सोशली वही ना, उसकी एक्सेप्टेंस नहीं है। अगर आप सर डिप्रेशन में है, डिप्रेशन से कॉमन तो ये हमारा स्टिग्मा जो है ना, ये कम हमें इसको लाइटली लेके ना, मैं तो बल्कि भी रिदा को भी कह रही थी कि हमें छोटे छोटे अवेयरनेस प्रोग्राम्स करने चाहिए जहाँ लोग आए आके एट अ कप ऑफ टी और समथिंग बैठे, इसको इजी चीज़ लें कि हम मशवरा ले सकते हैं किसी से। जरूरी नहीं कि हम बीमार हैं, आखिरी दम पे जब तक टूटेगा नहीं तब तक हमने कुछ कराना नहीं। अच्छा डॉक्टर मीरात आयशा, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट करना चाहूंगी, एक कॉल है मेरे पास लाइन पे। कौन है जी? अस्सलाम वालेकुम। यास्मीन। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम यास्मीन, कैसी हैं आप? बस मेरे आप यकीन करें कॉल मिलाते मिलाते आयशा मेरी उंगली टेढ़ी हो गई है। कभी काट देते हैं और कभी बिजी हो जाते हैं। सॉरी। तो बहुत ही एक बात करनी, मेरी प्लीज लाइन नहीं काटिएगा, मैं वेरी मच डिप्रेस ना। बिल्कुल बिल्कुल। बात ये है कि बड़ी अच्छी सी डॉक्टर आई हैं जिन्होंने रेड कपड़े पहने हुए हैं ना, डॉक्टर फरा।
مسئلہ یہ ہے کہ میرے کو کوئی پرابلم نہیں ہے نا, مجھے آفس جاتے وقت نا خوف ہوتا ہے کہ میں ابھی تک میں مینیجر ہوں, ایک جگہ جنرل مینیجر ہوں, کہ کہیں میں راستے میں مر نہ جاؤں. ایکچولی یہ اس وجہ سے ڈیولپ ہوا کہ میں جو تھی نا بلڈ پریشر ہے مجھے نا, تو اب ایک دفعہ مجھے کسی ڈاکٹر کے پاس میں گئی, وہ اچانک مر گیا میرے سامنے. تو مجھے اتنا ڈر لگا کہ نا میں نا ہر بات سے اب ڈرنے لگ گئی ہوں. اور نا میں مطلب ابھی تک دیکھیں صبح 8 بجے آفس کا ٹائم ہے, میں اب تک ڈری گھر میں بیٹھی ہوئی کہ راستے میں ہارٹ اٹیک نہ ہو جائے. تو کیا کروں میں عائشہ؟ ویسے میں باہر معاملے میں بہت سمجھدار ہوں, اور وجاہت صاحب بہت ہینڈسم ہے, بہت نائس پرسنالٹی لگ رہے ہیں, لیکن میری یہ ایک عجیب سی پرابلم ہو گئی, میں اکیلے نہیں رہ سکتی گھر میں. ہر چیز سے آپ کو بیسکلی ڈر لگنا شروع ہو گیا ان لائف. لیکن میں بولڈ بھی بہت ہوں, میں نے اپنے خاندان کی اتنی ہیلپ کی ہر طرح کی. ٹھیک ہے, تھینک یو یاسمین. ابھی اس پہ بات کرتے ہیں. سفرڈ ود ٹراما. ہاں, اس کو, اور یہ جو اس وقت ان کی سفرنگ ہے وہ جس کو ہم کہتے ہیں پوسٹ ٹرامیٹک ڈس آرڈر ہے ان کا. ٹھیک ہے, کہ اب ٹراما کے لیے جو ان اے وے دا وے وی سی ایز تھراپسٹ از دیٹ کہ شی نیڈس ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ مور. اینڈ ایز ڈاکٹر میرات جو کہہ رہی تھی کہ کس طرح اسمالر چیزوں سے لے کے اور پھر ٹراما تک جاتے ہیں. جی ڈاکٹر میرات, آپ کیا کہنا چاہیں گی, یاسمین کو کیا سجیسٹ کریں گی؟ ہیلو جی ڈاکٹر میرات. ہیلو جی بولیے. ہاں جی, اب ان کا ڈاکٹر صاحب نے صحیح کہا ہے کہ ان کو ٹراما ہوا ہے, جس کے لیے ہم آئی موومنٹ ڈی سینسائزیشن ری پروسیسنگ EMDR ٹیکنیک ہے. کچھ ٹیکنیکل ورڈز کا کام اگر ہم میں کہہ رہی ہوں ٹیکنیکل ورڈز کا کام اگر استعمال کریں تاکہ ہر عام انسان کو ہماری بات سمجھ آ جائے. ٹراما کیا ہوتا ہے اردو میں؟ ٹراما بتائیے کیا ہوتا ہے. ٹراما جی یہ ایک حادثہ ہے, ایک دکھ ہے جس میں وہ انسان اسی جگہ پر سٹک ہو کے رہ جاتا ہے, وہیں جا کے رہ جاتا ہے جہاں وہ ٹراما ہوا تھا. ٹھیک ہے, وہ بار بار وہ اس کا جو ہے نا آگے, جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ کبھی وہ چیز پکچر میں آ جاتی ہے, سامنے آ جاتی ہے, کبھی وہ چیز گراؤنڈ, جیسے ابھی میں بیٹھی ہوں اور کبھی یہ پیچھے ساری گراؤنڈ ہے, کبھی میں پکچر میں آؤں گی, کبھی لوگ دیکھیں گے اوکے یہ ریڈ اینڈ بلیک چل رہا ہے, اس طرح چل رہا ہے. تو یہ اس طرح سے جو ٹراما ہے وہ آگے پیچھے ہوتا رہتا ہے. ٹھیک ہے, جو یاسمین صاحبہ ہیں ان کے لیے ان کی کسی فیملی کے اگر ایشو نہیں ہو رہا, یہ آرام سے سوشلائز کر رہی ہیں, سب کر رہی ہیں, مگر چونکہ ڈرائیو کرتے ہوئے ان کو پرابلم ہے, کیونکہ انہوں نے ایک جگہ گئیں, انہوں نے وہ حادثہ دیکھا, ایک اچھا والا بندہ سامنے بیٹھا ہو اور اس کو ایک ایسے ایک دم سے نہیں ڈرائیو کرتے ہوئے پرابلم نہیں ہے. ڈاکٹر میرات انہوں نے کہا مجھے ہر چیز سے ڈر لگتا ہے ڈرائیو کرنے میں, ہر چیز سے. گھر بھی رہتی ہیں تو ڈر لگتا ہے. ابھی اگر گھر بھی رہتے ہیں, دیکھیں نا اب تو یہ جنرلائز ہوتا جا رہا ہے نا, ایک وہ چیز چھوٹی سی چیز سے شروع ہوا, اب یہ جنرلائز ہوتا جا رہا ہے, یہ بڑھاتی جا رہی ہے, اس کا سرکل جو ہے وہ بڑھاتی جا رہی ہیں. کیا کریں اس کے بارے میں؟ ہاں, ان کو یہیں ان کو روکنا چاہیے. ان کو چاہیے, کراچی میں بہت سے ماہر نفسیات ہیں, ان کے پاس جا کے سب سے پہلے ان کو چاہیے کہ یہ اپنی کتھارسس کریں, بولیں, بولیں, چیخیں, چلائیں, پہلے وینٹیلیٹ کریں اپنے آپ کو, پورا نکال دیں اپنا غبار. ٹھیک ہے, جب وہ نکال دیں گی اس کے بعد جو تھراپسٹ ہے وہ اس قابل ہوگا کہ وہ ان سے اب پوچھے کہ وہ ان کی فیلنگ کیسی ہے, وہ ان کو ہفتے وار بلائے, ان کو چھوٹے چھوٹے ٹاسک دے کے آج آپ نے یہ کرنا ہے. اور پھر ان کی جب ایک ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں ریپو بلڈنگ کہتے ہیں, کہ آپ جب کسی کو اپنا سارا دکھ سنا دیتے ہو نا, اس کے بعد آپ کے اس کے اوپر تھوڑا سا عقیدہ بن جاتا ہے, تھوڑا سا اعتبار بن جاتا ہے. بیکاز یہ ان کا ٹراما مجھے لگ رہا ہے شروع کرتے ہو, ان کا جو ٹراما ہے وہ کنورٹ ہو رہا ہے فیئر آف ڈیتھ میں. اور فیئر آف ڈیتھ جو ہے, جس میں تھوڑی دیر پہلے بھی آپ لوگ بات کر رہے تھے کہ وہ لونلینس میں ہے, اکیلے پن میں ہے, کہ کس وقت سڈنلی آ جائے گی جو موت کی جو اچانک والی چیز ہے. ہم نے بہت ڈیٹیل میں ویسے فرسٹ سیگمنٹ میں بات کی تھی. ان کو بھی اچھا یہ جو ہے ڈرامہ یہ اس طرف لے کے جا رہا ہے ان کو. جی جلدی, ہمارے پاس صرف 2 منٹ ہے بات کرنے کے لیے. ڈاکٹر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ اگر یہ دیکھیں کہ یہ کیا لوگوں میں ٹھیک رہتی ہیں, یہ ان کو کمپنی چاہیے, یہ لوگوں میں بیٹھے ہیں, گلے ملے ہیں تو یہ ٹھیک رہتی ہیں. سو ڈفرینٹ چیزیں ہوں گی جو ہم ان سے پوچھیں گے, اور ان کو چھوٹے چھوٹے ٹاسک دیں گے تاکہ یہ اس کو اویل کرتی جائیں, ان کو ٹاسک کو کمپلیٹ کرتی جائیں اور اپنے فیئر کو ریڈیوس کرتی جائیں. بیسیکلی سمپلی چھوٹا سا سوال میرا بھی ہے, میکینزم پہ بات پہلے جلدی سے. نہیں, سوال کا ٹائم نہیں ہے ردا, کلوزنگ کرنی ہے, نیوز پہ جانا ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر میرات. آئندہ بھی ہم آپ کے پاس ضرور آئیں گے اس طرح کا جب شو کریں گے. تھینک یو ردا.
we'll have to say bye to you. Conclusion ये निकली है कि जी बात करना ज़रूरी है. हमारी सोसाइटी में सप्रेस किया जाता है हर फियर को, नहीं बात करनी. औरतों को तो, ख़वातीन को तो वैसे ही कहा जाता है चुप रहो, किसी चीज़ की बात ना करो. तो किसी प्रोफेशनल से जाके बात करें, अपनी सारे फियर्स, अपनी भड़ास निकालें. अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते तो किसी अपनी फ्रेंड को सामने रख के उसके सामने बात करना शुरू कर दें. Am I correct? नहीं, और बहुत सारे सस्ते इदारे भी हैं. ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है कि कहाँ ये सस्ते इदारे? नहीं, आपके मुल्क में है, यहाँ पे कारवाने हयात है. सिविल हॉस्पिटल में बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट बैठते हैं. जिना हॉस्पिटल कुछ एनजीओज भी हैं, कुछ एनजीओज भी हैं. इसको कंक्लूड ऐसे कर सकते हैं कि अगर आपको महंगे सस्ते का भी प्रॉब्लम है, एटलीस्ट आप किसी डॉक्टर को कॉल तो कर लें जो स्क्रीन पे आ रहा है. कम से कम वो आपको रास्ता बता सकते हैं. लेकिन दोस्तों से बात करने का मतलब ये, अगर दोस्त खुद कोई फोबिक हो या परसीव किया हुआ चीज़ हो तो वो उसके लिए एक्म्प्लिसेस बन जाते हैं, वो उनके लिए और भारी बन जाते हैं. तो बस इतनी सी बात. थैंक यू सो मच. मजीद इस पे गुफ्तगू करना तो चाहते हैं, टाइम नहीं है. थैंक यू बोथ ऑफ यू, डॉक्टर फारा, डॉक्टर वजाहत. ये सेंसेशन के गिफ्ट्स आपके साथ जाएंगे. कल हम मिलेंगे व्यूअर्स 10 बजे विद अ ब्रांड न्यू टॉपिक एंड ब्रांड न्यू गेस्ट. खुदा हाफिज़. अल्लाह हाफिज़.